हम नहीं करते आपका वजीफा। तो मैंने एक दो से सवाल किया कमेंट के नीचे रिप्लाई करके कि भाई क्या वजह, आप वीडियो तो देख रहे हो लेकिन आप कहते हो मैं वजीफा नहीं करता। वो कहते हैं इमरान भाई हम आपको देखने आते हैं, जब हम आपको देख लेते हैं ना, पता नहीं क्या वजह है, हमारी मुश्किलें आसान होना शुरू हो जाती हैं, हमारा हर काम पूरा होना शुरू हो जाता है। यकीन करें, कसम वाली बात कर रहा हूं कि मैंने खुद अपनी आंखों से ये कमेंट देखे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले लाखों करोड़ों दरूद मोहम्मद अरबी, हजरत पाक शाफ़ाए महशर, साकी कौसर, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर। सबसे पहले मैंने कहा कि बिस्मिल्लाह, और फिर सलाम भी मैंने किया, लेकिन फिर करता हूँ अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे आपसे प्यार ही बहुत है। जो मुझे जहां पर देखने आते हैं ना, मैं यकीन करें ये देखें आंखों को लगाता हूँ और आपको ये पप्पी जो है ना सेंड करता हूँ। उसकी वजह ये है कि जो मेरे व्यूवर्स हैं, देखने वाले हैं, जब ये कमेंट करते हैं, मुझे मुखातब करते हैं, तो इनको मैं नामों से जानता हूँ और मैं बड़ा मतलब है कि इनसे प्यार करता हूँ। क्यों कि मेरे लिए ये है और मैं इनके लिए हूँ। अच्छा दोस्तों, लोग बड़े वजीफे करते हैं जी। ये दौलत का कर लो, एक वजीफा है कलमा तैयबा का, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, एक तस्बीह। ये मैं आपको अगर बताऊं ना कि अगर 100 मरतबा एक तस्बीह नमाज फजर के बाद, एक तस्बीह यार, कोई ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मतलब देखें ये पढ़ते हुए यार टाइम मुझे नहीं बताना चाहिए कि 2 मिनट लगते हैं, 5 मिनट लगते हैं, गलत बात है। वो अल्लाह रसूल के याद में आप सारी दिन रात बैठे रहे तो वो भी कम है। लेकिन यार यहाँ पर लोग कमेंट करके ना हमें डायरेक्शन दे देते हैं कि यार ये तो बड़ा वजीफा है, यार ये तो बहुत छोटा वजीफा है, यार ये तो बड़ा लंबा वजीफा है, यार आपका वजीफा काम नहीं किया, यार मैं तो बड़ा परेशान हो गया, ये डायरेक्शन देते हैं। फिर मैं कहने पर मजबूर होता हूँ कि अब कलमा तैयबा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह 100 मरतबा। लेकिन आपको मिलेगा क्या, तरीका भी मैं बताऊंगा पढ़ने का। ये नहीं कि इसी तरह पढ़ना शुरू कर दोगे आप, नहीं दोस्तों। याद रखिए कि जो बंदा, याद रखिए मेन मकसद पर आता हूं यार, ज्यादा बात नहीं करता, शुरू में बता देता हूं कि वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करें। इमरान तैर ये वजीफा चैनल है, इमरान तैर वजीफा नया चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें। ये पिक्चर नजर आ रही है, इसकी हर वीडियो देखें, इंशाल्लाह आपकी झोलियां रहमतों से भरेंगी। मैं आपको तसल्ली देता हूं, आपके दौलत में, जेब में, पर्स में पैसा, माल, रिज़्क बढ़ेगा। ये इमरान तैर वजीफे का आपको मैं इंटरफेस दिखा रहा हूं, जाके सब्सक्राइब करें नए हैं तो, ठीक है। तो एक स्नैनी वज़ाइफ है मेरा चैनल, इससे बड़ा, ठीक है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, और उससे भी बड़ा 9 लाख से ऊपर सब्सक्राइबर मौज मस्ती टीवी। तो बहरहाल बात करने का मकसद ये है कि मैं वजीफा ही बताता हूँ, ज़्यादा बात नहीं करता, ठीक है। लाइक कर दें वीडियो, चैनल पर नया सब्सक्राइब लाजमी करें, वीडियो पूरी देखा करें। मेरा जो वजीफा करता है, मेरी वीडियो को गौर से देखता है, मैं कसम उठा के कहता हूँ कि मैंने ऐसे कमेंट देखे हैं कि लोग कहते हैं इमरान भाई हम आपकी वीडियोज में आए, आपकी वीडियो देखी, यकीन करें मैं कसम उठा के कहता हूँ, लोग कहते हैं यार हम वजीफा क्या, हम नहीं करते आपका वजीफा। तो मैंने एक दो से सवाल किया कमेंट के नीचे रिप्लाई करके कि भाई क्या वजह, आप वीडियो तो देख रहे हो लेकिन आप कहते हो मैं वजीफा नहीं करता। वो कहते हैं इमरान भाई हम आपको देखने आते हैं, जब हम आपको देख लेते हैं ना, पता नहीं क्या वजह है, हमारी मुश्किलें आसान होना शुरू हो जाती हैं, हमारा हर काम पूरा होना शुरू हो जाता है। यकीन करें, कसम वाली बात कर रहा हूं कि मैंने खुद अपनी आंखों से ये कमेंट देखे। अल्लाह की ज़ात आपको हर वो चीज़ देगी जिसका आप सवाल करोगे। अच्छा अब अमल बताता हूँ, ज़्यादा बात नहीं करता। एक कमेंट लाजमी कीजिएगा, लाइक कर दीजिए, चैनल पर हर सूरत सब्सक्राइब करें, ताकि जो है ना आगे हम चलें आपके साथ ज़िंदगी में। फ्री वज़ाइफ है, कोई ना पैसे, ना कोई माल, ना मुद्दा, ना कुछ, ना कहाँ है जी। थोड़ी सी पंजाबी भी मारनी चाहिए ना दोस्तों। हम बड़े बड़े वजीफे ढूंढते हैं कि यार ये हो जाए, वो करें। एक वजीफा भी कोई बंदा ये पकड़ लेना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। जो बंदा नमाज फजर पढ़ने के बाद, दुआ वगैरह कर लेने के बाद आंखें बंद कर ले,
کوئی دیکھیں کوئی راکٹ سائنس میں بتا ہی نہیں رہا. نماز فجر پڑھی, آنکھیں بند کر لیں, دعا شاہ وغیرہ کر لیں, آپ آمین کریں, آنکھیں بند کر لیں. اب کیا ہے جی, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. یقین کریں آپ کی جو عاقبت ہے, اتنا اللہ تعالیٰ آپ کو, آپ کی دنیا تو اچھی کرے گا, دنیا میں آپ نیک ہو جاؤ گے, دنیا میں آپ کو تنگ دستیاں ختم ہو جائیں گی, دنیا میں آپ پر جو آئے ہوئے وبال ہیں, نظر بد ہے, وہ ختم ہوں گی. دیکھیں کلمہ کیا ہے, 5 ارکان ہیں اسلام کے. پہلا ارکان ہے کلمہ طیبہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس کے بغیر بندہ مسلمان نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے, کلمہ طیبہ پڑھنے سے آپ کا ایمان میں نورانیت آئے گی, آپ کے چہرے پہ رونق آئے گی, آپ کے اندر شیطان مردود کے جو اثرات ہیں, آپ کو غلط رستے پر چلاتا ہے, آپ سے گناہ کرواتا ہے, آپ کو ایسے رستوں پر ڈالتا ہے کہ آپ پر غربت آئے. اور کیوں چاہتا ہے شیطان آپ پر غربت آئے؟ کہ حضور کی ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ غربت جو تکلیف ہے, تنگ دستی جو ہے, یہ کفر تک لے جاتی ہے. تو شیطان کیا چاہتا ہے؟ لہذا 100 مرتبہ ایک تسبیح, زیادہ پڑھنا چاہیے تو زیادہ پڑھ لیں, کوئی مسئلہ نہیں. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ جو بندہ پڑھتا ہے, ایک تسبیح, صرف زیادہ بات تو میں کرتا ہی نہیں ہوں, ایک تسبیح کا ذکر جو بندہ کر لیتا ہے, پورا دن اس کا نور و نور ہو جائے گا. پورا دن اس کا مال دولت اللہ تعالیٰ خود عطا کریں گے کہ یار یہ مسلمان ہے, یہ برحق ہے, یہ حق پر ہے, یہ اللہ کے نبی حضرت محمد کو رسول مانتا ہے, اور یہ مجھے کہتا ہے کہ میرا مطلب ہے کہ ظاہر ہے اللہ کے سوا کوئی مطلب نہ معبود ہے. یعنی کہ مطلب دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی جو برکتیں ہوں گی نا, آپ کے ارد, دیکھیں یہ میرا جسم ہے نا, یہ مٹی کا بنا ہوا ہے اللہ کے حکم سے. ظاہر ہے انسان مٹی سے بنا ہے. ہمارے ارد گرد ایک سایہ سا ہے, اسے کہتے ہیں اورا انگلش میں. اورا جو ہمارا بدن کے اوپر اورا ہوتا ہے نا, ہر بیماری پہلے اسے لگتی ہے پھر ہمارے بدن کو لگتی ہے. تو جو ہمارے ارد گرد ایک روحانی جسم ہے نا, اسے کہتے ہیں اورا. اورا, اگر آپ کا جو اورا ہے نا, اورا, اس پر لکھ دیا جائے گا اس بندے کو کوئی تکلیف نہ لگے, اس بندے کو کوئی پریشانی نہ لگے, یہ بندہ نیک ہے, مسلمان ہے, کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا یہ گواہی دینے والا ہے. ٹھیک ہے, اور انشاءاللہ مرتے وقت آپ کو کلمہ طیبہ نصیب ہوگا. تمام دکھ درد, جو لوگ چاہتے ہیں کہ یار ہر وظیفے سے جان چھوٹے, صرف ایک وظیفہ کریں, ہماری دنیا بھی اچھی ہو جائے, ہماری آخرت بھی اچھی ہو جائے, گھر مانگے تو اللہ گھر دے, دولت مانگے تو اللہ دولت دے, رشتہ داروں کے ساتھ ہماری اچھی بنی رہے, دشمنوں کی دشمنیوں سے ہم نجات پاتے رہیں, اور کوئی ایسا وبال ناگہانی ہم پر نہ آ جائے کہ ہم بے بس ہو کر تڑپیں اور کہیں مالک کس طرح اس تکلیف سے کس طرح نکلیں. تو ان کو پتہ کیا چاہیے, مختصر بات کرتے ہوئے اختتام کرتا ہوں, ان کو چاہیے کہ ایک تسبیح صرف 100 بار, زیادہ پڑھنا چاہیے, میں پہلے بتا چکا ہوں, کوئی مسئلہ نہیں, 100 بار تسبیح پڑھیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لیکن پڑھنی کیسے ہے؟ پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے, کیونکہ غموں نے تجھ کو جو گھیرا ہے تو درود پڑھو, جو حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو. یاد رکھیے, اول اور آخر 100 مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھیں یا زیادہ مرتبہ پڑھیں, لیکن اول اور آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں آنکھیں بند کر کے. انشاءاللہ اس کے معجزات اثرات آپ خود دیکھو گے, میں نے کیا کسی کو بتانے ہیں. اور اس پڑھنے کی کیا آپ کو طاقت ملے گی کہ آپ کی دنیا بھی جو کمیاں ہیں, آپ جو آپ چاہتے ہیں کہ یہ ہمیں مل جائے, آپ کئی چیزوں کو مانگتے ہیں, اولاد ٹھیک ہو جائے, شادی ہو جائے, ہماری ہو جائے, اولاد کی ہو جائے, گھر مل جائے, کرائے حاصل ہو جائے, راشن مل جائے, یا مطلب ہے کہ ہمارے حالات بڑے خراب ہیں, ہمارا خامد باہر چلا جائے, بڑے طریقے ہیں, تو اللہ تعالیٰ مدد فرمائے گا. اور اس سب سے بڑی جو بات ہے آپ کی عاقبت اللہ پاک ٹھیک فرمائے گا. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں, بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.